अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज के साथ मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं अफशीन कुरैशी। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करते हैं। इलेक्शन नताइज के बाद जोड़ तोड़ का जोर है। हुकूमत साजी के लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी की मीटिंग 5 घंटे जारी रही। कोऑर्डिनेशन कमेटियों ने मुश्तरका हुकूमत के खदोखाल पर बातचीत की। इस दौरान अपनी अपनी तजावीज़ भी पेश की गई। रहनुमा मुलाकात का अहवाल, मुतालबात, तजावीज़ से क़यादत को आगाह करेंगे। कोऑर्डिनेशन कमेटियों के इजलास का अगला दौर कल होगा। वजीर आजम कौन बनेगा? हुकूमत किस फार्मूले के तहत चलेगी? नून लीग और पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटियां हतमी फैसलों के करीब पहुंच गयीं। दोनों जमातों के नुमाइंदे तजावीज क़यादत को पेश करेंगे। एलामिया के मुताबिक मीटिंग में हुकूमत साजी के हवाले से मामलात आगे बढ़े हैं। क़यादत से मुशावरत के बाद इजलास का तीसरा दौर जुम्मे को होगा। इजलास में नून लीग की जानिब से इसहाक डार, अयाज सादिक, आजम नजीर तारड़ और मलिक मोहम्मद अहमद खान शरीक हुए। पीपल्स पार्टी की तरफ से सैयद मुराद अली शाह, कमर जमान कायरा, सईद गनी, सरदार बहादुर खान सीहड़, नदीम अफजल चंद और शाजिया मरीज शरीक हुए। विफाक में हुकूमत साजी के लिए साद रफीक का ट्वीट लिखा। शदीद मौशी बहरान से निकलने, तकसीम दर तकसीम का अमल रोकने, सियासी तनाव कम करने के लिए अना के बुत तोड़ दिए जाएं। खास मुद्दत के लिए कौमी हुकूमत की तश्कील पर ठंडे दिल से गौर किया जाए। तरफ इक़्तिदार की ख्वाहिश तो दूसरी जानिब इंतशार की रविश। तहरीक इंसाफ ने वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। मुबैना धांधली के खिलाफ हफ्ते को मुल्क गिर एहतजाज की कॉल भी दे दी। उमर अयूब वज़ीर आज़म और मियाँ असलम वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार होंगे। बैरिस्टर गौहर का कहना था कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM के साथ हुकूमत नहीं बनाएंगे। इंशाअल्लाह ताला पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे हफ्ते वाले दिन। पूरे पाकिस्तान में हमारा प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट नामजद हुआ है। जो उसका मुकाबला करेंगे वो इंशाअल्लाह ताला हमारे उमर अयूब खान साहब होंगे। पंजाब में इंशाअल्लाह ताला वजीर आला का कैंडिडेट हमारा मियाँ असलम साहब होंगे। बलोचिस्तान में हमारा CM का कैंडिडेट सालार साहब होंगे। KPK में स्पीकर की उम्मीदवार नामजद किया है आकिबुल्लाह साहब को। पीपल्स पार्टी या PMLN या MQM के साथ किसी किस्म की पावर शेयरिंग नहीं करेंगे। ये आग लगाने का नहीं, आग बुझाने का वक्त है। मीसाक जमहूरियत और मीसाक मईशत के लिए मिल बैठने और मुश्किल वक्त में मुश्किल फैसले करने का वक्त है। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मुल्क को मुश्किल से निकालने का फॉर्मूला बता दिया। कहा, सियासत के बजाय रियासत को बचाने की बात करनी चाहिए। इंतखाबात को 2018 बेहतर करार दे दिया। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा, क्या हम सब बैठ कर सिर्फ देखते ही रहेंगे? चाहते हैं तमाम सियासी क़ुव्वतें अपने तौर पर जिम्मेदारी का सबूत दें। और ये आग लगाने का नहीं, आग बुझाने का वक्त है। मसाइल पैदा करने का नहीं, मसाइल हल करने का वक्त है। मिसाक मईशत भी हो, मिसाक जमहूरियत भी हो, मिसाक सियासत भी हो, अमन और खुशहाली के बारे में भी मिलकर कोई फैसला कर ले। हम चाहते हैं कि हम सब लोग मिलकर तमाम सियासी क़ुव्वतें जिम्मेदारी का सबूत दें। मुश्किल तरीन वक्त में सियासत अगर मुल्क को नहीं बचा पाएगी तो फिर किसी और तरह से मुल्क बचाने की कोशिश की जाएगी। खुदबारी के साथ बैठे एक दूसरे से लड़ने के बजाय मिलकर पाकिस्तान को और उसकी जमहूरियत को और उसकी मईशत को बचाने की तैयारी करें। 2018 से तो हर हालत में बेहतर इंतखाबात हुए, ज्यादा मुश्किल हालात के इंतखाबात थे। तो हम सब बैठ के इसी तरह से तमाशाई बने बैठे रहे, बस देखते रहे। हमारे इतने इख्तलाफात होने के बावजूद हम कहते हैं कि भाई आओ बैठकर बात करो। शहर में भी, सूबे में भी, वफाक में, हर जगह बैठ के बात करके लोगों को रिलीफ दो। पोलिंग डे पर बदमाशी और गुंडागर्दी की गई। इलेक्शन के दौरान ज्यादतियों के बावजूद सिस्टम को चैलेंज नहीं करेंगे। हर काम आइन और कानून के दायरे में रहकर करेंगे। पीपल्स पार्टी का ऐलान। शाजिया मरी कहती हैं कि कोई ऐसा काम नहीं करना चाहते जिससे मुल्क को नुकसान हो। सड़कों पर आना और धमकियां देना पीपल्स पार्टी का शेवा नहीं। कारकुनान के साथ, वोटर्स के साथ ज्यादती हुई है, बड़ी सिस्टमेटिक ज्यादती हुई है, बड़ी स्ट्रेटेजिक ज्यादतियां हुई हैं। पीपल्स पार्टी सड़कों पर लड़ती नजर आए, पीपल्स पार्टी ऐसा कोई काम नहीं करेगी। हमने कभी भी ये ना अंदिया दिया, ना कोशिश की कि हम पाकिस्तान का जो जमहूरी सिस्टम है उसको नुकसान पहुंचाएंगे। लेकिन हम हर काम आइन और कानून के दायरे में रह के करेंगे। हम सिस्टम को चैलेंज नहीं करेंगे। धमकी देना ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का शेवा नहीं है। पीपल्स पार्टी को सिर्फ ये गरज है कि हम आवाम के मसाइल हल करें। GDA जो कि सियासी यतीमों का एक ग्रुप है,
काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात ने अडियाला जेल में चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात की, जिसमें सियासी और ख़ानदानी मामलात पर बातचीत की गई। चौधरी वजात हुसैन भी चौधरी शुजात के साथ मौजूद थे। ज़राए के मुताबिक परवेज इलाही और चौधरी शुजात की मुलाकात जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में करवाई गई, जिसमें PTI रहनुमा की सेहत और फराहम सहूलियात पर भी बातचीत की गई। चौधरी सालिक का कहना है कि परवेज इलाही से कोई सियासी बातचीत नहीं हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का PTI नजरियाती से राब्ता। अख्तर इकबाल डार ने दावा किया है कि PTI वाले इनके पास आए थे, कहा कि आप पार्टी हमारे हवाले करके दुबई चले जाएं। PTI नजरियाती को खरीदने की कोशिश की गई, उनकी ऑफर को ठुकरा दिया गया। अख्तर इकबाल डार का कहना था कि PTI वाले महज इल्जामात की सियासत करते हैं, हम हक और सच की बात करते हैं। आज भी शफाफियत के नजरिए पर खड़ा पास है। मुझे कहा गया कि आप मुझे हमें पार्टी सेल कर दें और आप दुबई शिफ्ट हो जाएं या इधर चल जाएं, या कह दें कि मैंने सियासत तलगी का ऐलान कर दिया है। मैंने इनको शटअप कॉल देके मैं इत्मीनान करता हूं, मेरा ज़मीर मुतमईन है, मेरा दिल मुतमईन है कि मैं चोरों का चेयरमैन नहीं बना। आज आप उधर ही आके खड़े हैं कि दांधी की सियासत होगी, गुंडागर्दी की सियासत होगी, कि PTN अपनी अकदार, अपनी सोचो फिक्र, अपनी लाइन, अपनी शफाफियत की जो लाइन थी उस पर खड़ी है। पाकिस्तान ने अमरीका का इंतखाबी नताइज की तहकीकात का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने करार दिया कि इंतखाबात से मुताल्लिक़ गैर मुल्की नसीहतों की ज़रूरत नहीं। हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग में मुमताज़ ज़हरा बलोच ने कहा, इंतखाबात हमारा अंदरूनी मामला है। दौलत मुश्तरका ने पाकिस्तान में इंतखाबी अमल को शफाफ करार दिया। हम अपनी आईनी जिम्मेदारियाँ भरपूर अंदाज में निभाते हैं। बहुत से बयानात हकीकत पर मबनी नहीं। गैलप ने इलेक्शन के हवाले से जो सर्वे किए वो इलेक्शन के बाद सही साबित हुए हैं। इंतखाबात के बाद गैलप रिपोर्ट के सर्वे से साबित होता है कि पाकिस्तान में साफ और शफाफ इंतखाबात मुनाकिद किए गए। अंदाज़े और तज्ज़िये दुरुस्त साबित, इंतखाबात शफाफ होने की तस्दीक। 10 जनवरी की रिपोर्ट में 3 बड़ी पार्टियों के हवाले से पेशगोई की गई। रिपोर्ट में कहा गया, आसाद उम्मीदवार पंजाब में 34%, नून लीग के 32% और पीपल्स पार्टी 6% सीटें जीत पाएगी। इंतखाबात के बाद 12 फरवरी की गैलप रिपोर्ट में ये अंदाज़े दुरुस्त साबित हुए। सर्वे के मुताबिक आसाद उम्मीदवारों की सीटें 1% बढ़कर 35%, नून लीग की 1% बढ़कर 33%, पीपल्स पार्टी की सीटें 6% ही रहीं। खैबर पख्तूनख्वा में आसाद उम्मीदवार 45%, जमात इस्लामी 15%, नून लीग 9%, पीपल्स पार्टी 60% सीटें लेने का इम्कान जाहिर किया गया। इंतखाबात के बाद ये सर्वे भी दुरुस्त निकला। आसाद उम्मीदवार 45 से 1% कम 44% सीटें ले पाए, जमात इस्लामी 15%, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी 1% कम 6 सीटें ले पाई। पीपल्स पार्टी के सिंध में 44% सीटें लेने का अंदाजा भी दुरुस्त साबित हुआ। मार्च 2023 में पंजाब में आसाद उम्मीदवारों की मकबूलियत 45% थी, जो कम होकर दिसंबर में 34% हो गई। मार्च 2023 में नून लीग की मकबूलियत 24% थी, जो बढ़कर दिसंबर में 32% पर आ गई। जमात इस्लामी ने इंतखाबात पर वाइट पेपर जारी करने का ऐलान कर दिया। लियाकत बलोच कहते हैं, इंजीनियरिंग से कामयाब होने वाले रुस्वा हैं। हाफिज नईम ने कराची के तमाम नताइज मुस्तरद करने का मुतालबा कर दिया। इंतखाबात पर एतराज़ात, जमात इस्लामी ने वाइट पेपर जारी करने का ऐलान कर दिया। नाइब अमीर लियाकत बलोच कहते हैं, फॉर्म 45 के नताइज और 47 के और हैं। जीतने वाले भी परेशान और हारने वाले भी परेशान हैं। ये इलेक्शन धांधली ज़दा है, ये इंतखाबात के नताइज जाली हैं, हल्कों को टारगेट करके नताइज तब्दील किए गए हैं, जीती हुई सीटें छीन ली गई हैं। हाफिज नईमुर रहमान ने कराची के तमाम नताइज कलअदम करार देने और फॉर्म 45 के तहत फॉरेंसिक का मुतालबा कर दिया। हमारा मुतालबा ये है कि कराची के जितने भी नताइज हैं उनको कलअदम करार देके इसको एक फॉरेंसिक होना चाहिए फॉर्म 45 के मुताबिक। अब जाली फॉर्म 45 भी बनाए जा रहे हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि ये इतने नाअहल लोग हैं कि 1000 इसमें फर्क नजर आ जाएंगे। जमात इस्लामी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी सिंध हाई कोर्ट में दायर कर दी। लिखा गया, अदालत ने सबको सुनकर फैसला करने का हुक्म दिया था, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ सुने बगैर ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया।
کل تک جن کے خلاف نعرے لگاتے تھے آج انہی سے ہاتھ ملانے کا فیصلہ کر لیا۔ تحریک انصاف کا JUI سے رابطہ، PTI وفد کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق بیرسٹر گوہر علی خان کی سربراہی میں PTI وفد کی آج مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوگی۔ دوسری جانب عوامی نیشنل پارٹی نے تحریک انصاف کو نہ کر دی۔ تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر نے میاں افتخار حسین سے رابطہ کیا، مبینہ دھاندلی کے خلاف احتجاج کی دعوت دی۔ ANP نے کسی بھی پلیٹ فارم پر تعاون سے معذرت کر لی۔ ملکی عدالتوں میں زیر التوا مقدمات کی تعداد 2.26 ملین تک کے پہنچ گئی ہے۔ لا اینڈ جسٹس کمیشن نے جولائی تا دسمبر 2023 مختلف ملکی عدالتوں میں مقدمات کے حوالے سے نئے اعداد و شمار جاری کر دیے، جن کے مطابق ملک کے مجموعی مقدمات کے 82% ضلعی عدلیہ میں زیر التوا ہیں۔ ضلعی عدلیہ میں زیر التوا مقدمات کی تعداد 1.86 ملین ہے۔ زیر التوا مقدمات میں 18% سپریم کورٹ، ہائی کورٹس اور فیڈرل شریعت کورٹ میں زیر التوا ہیں۔ گزشتہ 6 ماہ میں 2.38% مقدمات کا اندراج ہوا، جبکہ 2.30 مقدمات کا فیصلہ کیا گیا۔ ہائی کورٹ زیر التوا مقدمات میں 81% سول اور 19% فوجداری مقدمات ہیں۔ ضلعی عدلیہ میں زیر التوا مقدمات میں 64% سول اور 26% فوجداری مقدمات ہیں۔ آزاد کشمیر الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈا پور کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ PTI رہنما کے خلاف ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کا کیس ہے۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ اسماعیل خان کو علی امین گنڈا پور کی گرفتاری کا مراسلہ جاری کیا گیا۔ 28 فروری کو الیکشن کمیشن آزاد کشمیر کے روبرو پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ جوڈیشل کمپلیکس میں توڑ پھوڑ کا کیس، پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی گئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی سماعت جج شاہ رخ ارجمند نے کی۔ جج ابو الحسنات کی چھٹی کے باعث شاہ رخ ارجمند نے کیس کی سماعت کی۔ جناح ہاؤس حملہ کیس میں ملوث 11 روپوش ملزمان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے روپوش PTI رہنماؤں کی جائیداد قرقی کا حکم جاری کیا۔ جج محمد نوید اقبال نے فیصلہ سنایا۔ ملزمان میں حماد اظہر، جمشید اقبال چیمہ، مسرت چیمہ، میاں اسلم اقبال شامل ہیں۔ مراد سعید، زبیر نیازی، اعظم سواتی، شیخ امتیاز، واسق قیوم، حامد رضا، سیام خان بھی ملزمان میں شامل ہیں۔ تفتیشی افسر نے استدعا کی کہ ملزمان کے اشتہارات بھی شائع ہوئے مگر ملزم پیش نہ ہوئے۔ پاک بحریہ نے جنگی مشق سیز پاک کے دوران بھارتی بحریہ کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ بھارتی بحریہ خفیہ طور پر پاکستان نیوی کے آپریشنز پر نظر رکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پاکستان نیوی نے اپنے پلانز کی حفاظت کے مناسب اقدامات کیے۔ چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف نے مشق کا دورہ بھی کیا۔ ذلت و رسوائی بھارتی بحریہ کا مقدر بن گئی۔ پاک بحریہ نے جنگی مشق سیز پاک کے دوران بھارتی بحریہ کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کا کہنا ہے کہ پاک بحریہ کی مشق سی اسپارک 2024 کے دوران پاکستان نیوی نے بھارتی جنگی جہاز، آبدوز اور طیارے کا سراغ لگایا۔ بھارتی بحریہ خفیہ طور پر پاکستان نیوی کے آپریشنز پر نظر رکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پاکستان نیوی نے اپنے پلانز کی حفاظت کے مناسب اقدامات کیے۔ ISPR کے مطابق چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف نے اورماڑا، کیٹی بندر اور شاہ بندر میں نیول تنصیبات کا دورہ کیا۔ کھلے سمندر میں پاک بحریہ کے جنگی جہازوں پر مشق کی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ پاک بحریہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، دفاعی حکمت اور جنگی تیاری پر اطمینان کا اظہار۔ نیول چیف نے دوروں کے دوران افسران اور جوانوں کی بے لوث لگن اور عزم کو سراہا۔ کہا پاک بحریہ دشمن کی جانب سے کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ 25 جنوری سے جاری مشق سیز پارک کا مقصد پاک بحریہ کی جنگی حکمت عملی کا تنقیدی جائزہ لینا ہے۔ PTI کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے حق میں نہیں تھا۔ عدم اعتماد کی تحریک پیپلز پارٹی چلا رہی تھی۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کسی سے کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ پارلیمان نہیں ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، فیصلے اور پالیسیاں کہیں اور سے آئیں گے، عہدے ان کے پاس ہوں گے، آگے روشنی نہیں دیکھ رہا، حالات اچھائی کی طرف نہیں جا رہے، یہ پارلیمان چلنے والا نہیں، سیاسی معاشی استحکام نہیں ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔
نگراں حکومت نے IMF کی شرط پر گیس مزید مہنگی کرنے کی منظوری دے دی. گیس کی قیمتوں میں 300 روپے فی MMBTU کا اضافہ. نئی قیمت کا اطلاق 1 فروری سے ہوگا. نگراں وفاقی کابینہ کے اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی گئی. اقتصادی رابطہ کمیٹی نے گزشتہ روز گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دی تھی. کابینہ نے 14 فروری کو اقتصادی رابطہ کمیٹی کے فیصلوں کی توثیق کر دی. اعلامیہ جاری کر دیا گیا. اعلامیہ کے مطابق UNDP کے تحت افغانستان کنٹری آفس کی گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس اور نئے ٹائر کابل منتقلی کی منظوری دی. کابینہ نے گریڈ 20 کے افسر خان نواز کی ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا میں بطور ممبر فائنانس دوبارہ تعیناتی کی منظوری دی. دوہری شہریت کے حامل ملزم عرفان قادر بھٹی کو ناروے کے حوالے کرنے کی بھی منظوری. ملزم عرفان قادر پر حکومت ناروے کی جانب سے دہشت گردی کا الزام ہے. نگراں وفاقی کابینہ کمیٹی نے توانائی کے 6 فروری کے اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی. کابینہ کمیٹی نے لیجسلیٹو کیسز کے 7 فروری کے اجلاس کے فیصلوں کی بھی توثیق کی جبکہ کابینہ کمیٹی نے نجکاری کے 7 فروری کے اجلاس کے فیصلوں کی بھی توثیق کی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے اختتام پر شدید مندی رہی. انڈیکس میں 1133 پوائنٹس کی کمی ہو گئی. مارکیٹ کاروبار اختتام پر 61,020 پوائنٹس پر بند ہوئی. اسٹاک مارکیٹ شدید گراوٹ کا شکار. 236 کمپنیوں کے شیئرز میں کمی. انڈیکس میں 1133 پوائنٹس کی کمی کے بعد مارکیٹ 61,020 پوائنٹس پر بند. مارکیٹ میں 34 کروڑ 41 لاکھ سے زائد شیئرز کا کاروبار ہوا. 11 ارب 81 کروڑ سے زائد مالیت کے شیئرز کا لین دین کیا گیا. ادھر فوریکس مارکیٹ میں ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں استحکام ہے. انٹر بینک میں ڈالر 279 روپے 30 پیسے پر ٹریڈ ہوا. بات کریں گے اسرائیلی لبنان پر حملے کی اور حملہ آور اسرائیلی بمباری سے 11 افراد شہید ہو گئے. مرنے والوں میں 6 بچے بھی شامل ہیں. ادھر حزب اللہ نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیلی حملے کا بدلہ لیا جائے گا. لبنان میں بھی غزہ جیسے مناظر. اسرائیل تباہی اور بربادی مچانے لگا. اسرائیلی فوج نے لبنان کے جنوبی شہر نبطیہ میں 3 منزلہ رہائشی عمارت پر ڈرون حملہ کیا. فوری طور پر 8 افراد شہید ہو گئے جن کا تعلق ایک ہی خاندان سے بتایا جاتا ہے. اسرائیل کی جانب سے جنوبی لبنان پر بھی حملہ کیا گیا جس سے بڑے پیمانے پر املاک کو نقصان پہنچا. اسرائیل نے حملہ حزب اللہ کے راکٹ حملوں کا رد عمل قرار دیا جس میں شمالی اسرائیل میں فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. اس حملے میں کئی اسرائیلی فوجیوں کے ہلاک و زخمی ہونے کی بھی اطلاع ہے. حزب اللہ کی جانب سے نبطیہ حملے کا بدلہ لینے کا اعلان سامنے آیا. حسن نصر اللہ نے کہا اس کا جواب دیا جائے گا. اسرائیل سزا سے نہیں بچے گا. فرانسیسی صدر کا اسرائیلی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک رابطہ. رفح میں اسرائیلی فوجی آپریشن کی مخالفت کر دی. ایمینوئل میکرون نے رفح میں پناہ لینے کے لیے لاکھوں فلسطینیوں کے خلاف ممکنہ فوجی آپریشن کی مخالفت کی ہے. فرانسیسی صدر کا کہنا تھا کہ رفح آپریشن عالمی انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور علاقائی کشیدگی میں اضافے کا سبب بنے گا. کینیڈا بھی اسلاموفوبیا کی لپیٹ میں. مسجد کے باہر اسلام مخالف تصاویر بنا دی گئیں. وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے واقعے کو ناقابل قبول قرار دے دیا. مودی سرکار کی استحصالی پالیسیز کے خلاف کسان مارچ جاری ہے. مظاہرین نے پنجاب میں ٹرینیں روک دیں. ریلوے لائنز پر دھرنے دے دیے گئے. ٹرینوں کا نظام درم برم ہو گیا. پرامن مظاہرین پر لاٹھی چارج کیا گیا اور ڈرون سے آنسو گیس برسائی گئی. زرعی اصلاحات کے بجائے استحصال. بھارتی کسانوں کا دہلی چلو مارچ. مظاہرین نے پنجاب میں ٹرینیں روک دیں. مختلف اسٹیشنز پر دھرنا دے دیا. 10 مقامات پر ٹرینیں روکنے سے شمالی بھارت میں ریلوے نظام درہم برہم ہو گیا. کسان یونینز نے کل بھارت بھر میں ہڑتال کی کال دے رکھی ہے. پنجاب میں شاہراہوں کے ٹول پلازا پر بھی احتجاج کا اعلان. مودی سرکار اور کسانوں کے درمیان مذاکرات کا تیسرا دور بھی ناکام ہونے کا خدشہ. کسانوں کو روکنے کے لیے بھارتی پولیس نے دہلی کی قلعہ بندی کر دی. کرفیو بھی نافذ. متعدد مقامات پر کسانوں اور پولیس میں جھڑپیں. آنسو گیس کا بے درگ استعمال کیا گیا. شہر اور اطراف میں کئی کلومیٹر طویل ٹریفک جام سے شہری سخت اذیت سے دوچار. ریاست ہریانہ کی حکومت نے پنجاب کے سرحدی علاقوں میں انٹرنیٹ سروس بند کر دی. اور اب کھیلوں کی خبروں میں آپ کو بتائیں گے پاکستان ٹیم ڈائریکٹر محمد حفیظ کو PCB نے ان کے عہدے سے ریلیز کر دیا. واضح پیغام دیا کہ آئندہ ان کی خدمات درکار نہیں ہوں گی. سابق چیئرمین PCB ذکا اشرف کے دور میں حفیظ کو لامحدود اختیارات کے ساتھ ٹیم ڈائریکٹر بنایا گیا تھا. ٹیم سلیکشن میں ان کی مبینہ مداخلت پر چیف سلیکٹر وہاب ریاض سے بھی ان کی رنجش کی اطلاعات گرم تھیں. دوسرا آسٹریلیا پر ان کے متنازع بیان سے بھی بورڈ کی ٹاپ مینجمنٹ سمیت اسٹار کھلاڑیوں کی اکثریت ناخوش تھی.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फास्ट बॉलर हारिस रऊफ का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया। ये फैसला दौरा ऑस्ट्रेलिया के लिए पाकिस्तान के टेस्ट स्क्वाड में शामिल होने से उनके इनकार की तहकीकात की रोशनी में किया गया है। हारिस का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट 1 दिसंबर 2023 से खत्म कर दिया गया है। 30 जून 2024 तक किसी भी गैर मुल्की लीग में खेलने के लिए हारिस रऊफ को NOC जारी नहीं की जाएगी। PCB इंतजामिया ने हारिस को वजाहत का मौका फराहम किया था। उनका जवाब गैर तसल्ली बख्श पाया गया। PCB का कहना है कि पाकिस्तान के लिए खेलना किसी भी खिलाड़ी के लिए एजाज़ की बात है। किसी भी तिब्बी रिपोर्ट या माकूल वजह की अदम मौजूदगी में पाकिस्तान के टेस्ट स्क्वाड का हिस्सा बनने से इनकार सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की खिलाफ वर्जी है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ब्राजील में कार्निवल की रंगीनियां जारी, रियो डी जेनेरो में रात भर जश्न जारी रहा। देवकामत फ्लूट्स ने दिल मोह लिया। दौरे जदीद में कदीम कबाइल की झलक, वही धूम धड़का, वही रौनक मेला। रियो डी जेनेरो की रातें रंगीन हो गईं। सांबा स्कूल के अरकान ने ब्राजील की कदीम सकाफत का भरपूर मुजाहरा किया। परेड में देवकामत फ्लोट्स भी देखने से ताल्लुक रखते थे। सांबा परेड से गैर मुल्की भी बड़ी तादाद में महसूस हुए। ब्राजीलियन हुकूमत कार्निवल से तकरीबन $1.5 अरब की आमदनी मुतवक्के कर रही है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट bolnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।